अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी लियफ़क़हू क़ौली। रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। आमीन या रब्बिल आलमीन। आज हम इंशाअल्लाह पढ़ेंगे सूरत हूद की आयत नंबर 19 से लेकर 24 तक। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, अल्लाज़ीना वो लोग यसुद्दूना जो रोकते हैं अन सबीलिल्लाहि अल्लाह ताला की राह से। इससे पहले हमने पढ़ा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ज़ालिमों पर अल्लाह ताला की लानत है। अब इस आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ज़ालिम वो लोग हैं, अल्लाज़ीना वो लोग सद्दूना जो रोकते हैं अन सबीलिल्लाहि अल्लाह ताला की राह से, यानी लोगों को, दूसरों को, व यबगूनहा और तलाश करते हैं इस राह में इवजन टेढ़ापन, यानी यबगूनहा में हा से मराद हक अल्लाह की राह, यानी तलाश करते हैं अल्लाह की इस राह में टेढ़ापन। वाहुम और वो भी लाखिराती साथ आखिरत के काफिरूना इनकार करते हैं। यानी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो लोग जो दूसरों को अल्लाह की राह से रोकने के लिए अल्लाह की राह में कजियाँ तलाश करते हैं, टेढ़ापन तलाश करते हैं ताकि लोगों को अल्लाह की राह से रोक सके। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं उलाइका यही वो लोग हैं, लम यकूनु नहीं थे वो, मोजिज़ीना आजिज़ करने वाले, फिलर्जी ज़मीन में अल्लाह ताला को। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये लोग ज़मीन में अल्लाह ताला को आजिज़ नहीं कर सकते, यानी कि अल्लाह की राह में कजियाँ तलाश करके, हक की राहों में टेढ़ापन तलाश करके ये अल्लाह को ज़मीन में आजिज़ नहीं कर सकते। वमा काना और नहीं है, लाहुम उनके लिए, मिन दूनिल्लाहि अल्लाह ताला के अलावा, मिन औलिया कोई दोस्त, युज़ाफ़ु दुगना किया जाएगा, लाहुम इनके लिए, अल अज़ाबु अज़ाब। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये ऐसे लोग हैं कि इनको दुगना अज़ाब दिया जाएगा और अल्लाह के अलावा इनका कोई मदद करने वाला भी नहीं होगा। मा कानू नहीं थे वो, यस्तातियूना ताकत रखते, सामा सुनने की, व मा कानू और नहीं थे वो, युबसिरूना देख सकते। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये ऐसे लोग थे कि गुनाह कर करके गुनाहों पर डटे रहने की वजह से अल्लाह ताला ने इनके दिलों को सख्त कर दिया, यानी ना तो वो हक़ को सुन सकते थे और ना ही देख सकते थे। जिस तरह कि एक और मुकाम पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब उनको जहन्नम में दाखिल किया जाएगा तो वो कहेंगे लो कुन्ना नास्माउ और नाकिलु मा कुन्ना फ़ी अस्हाब सईर, कि अगर हम सुनते समझते तो हम कभी भी जहन्नम में ना जाते। यानी फिर वो अफसोस करेंगे, यानी दुनिया में जो अपनी सलाहियतों का उन्होंने इस्तेमाल नहीं किया, दुनिया में ना उन्होंने हक़ को देखा, ना सुना और ना ही दिल से हक़ को समझा, फिर आखिरत में वो इतराफ़ करेंगे कि अगर हम सुन लेते, हक़ को देख लेते, समझ लेते तो आज हम जहन्नम में ना जाते। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं उलाइका यही वो लोग हैं, उलाइका अल्लाज़ीना यही वो लोग हैं, खासिरू नुकसान में डाला, अनफुसहुम अपने नफ्सों को, वज़ल्ला और गुम हो जाएंगे, अनहुम इनसे, मकानों जो थे वो यफ्तारून झूठ बांधते, यानी दुनिया में जो झूठ बांधते थे, यानी दुनिया में ये दावा करते थे कि ये तमाम अल्लाह के अलावा जो पीर हैं, फ़कीर हैं, बुज़ुर्ग हैं, ये अल्लाह के यहाँ हमारी सिफारिश करेंगे, ये अल्लाह के यहाँ हमारी मदद करेंगे। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क़यामत वाले दिन उनसे ये तमाम झूठ गुम हो जाएंगे, यानी उस दिन अल्लाह के अलावा कोई भी मदद करने वाला नहीं होगा। ला जारमा नहीं शक, अन्ना हूँ बेशक वो,
فی الآخراتی آخرت میں ہم الاکثرون وہ ہی خسارہ پانے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ آخرت میں ایسے ہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ ان الذین بے شک وہ لوگ آمنوا جو ایمان لائے وعملوا الصالحات اور نیک عمل کیے۔ اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ ایمان والوں کا ذکر کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے، یعنی قرآن میں جہاں بھی ایمان کا ذکر ہوا وہاں عمل صالحہ کا ذکر ضرور ہوا۔ وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے، وَأَقْبَتُوا اور رجوع کیا اِلیٰ ربِّہِم اپنے رب کی طرف۔ وَأَقْبَتُوا یعنی جھکے، عاجزی کی، رجوع کیا اِلیٰ ربِّہم اپنے رب کی طرف۔ اولئک یہی وہ لوگ ہیں اصحاب الجنتی جنت کے رہنے والے، ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہیں گے، یعنی فیہا سے مراد اس جنت میں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ ہمیشہ جنت میں رہیں گے وہ لوگ جو ایمان بھی لائے اور ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالحہ بھی کیا، یعنی ایمان کے بغیر عمل صالحہ کسی کام کے نہیں اور عمل صالحہ کے بغیر ایمان کسی کام کا نہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو جنت میں جائیں گے اور ہمیشہ جنت میں رہیں گے۔ مثل الفریقین مثال دو فریقوں کی، جس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے گنہگار لوگوں کا ذکر کیا، کافروں کا ذکر کیا، پھر اللہ تعالیٰ نے بعد میں ایمان والوں کا ذکر کیا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مثل الفریقین مثال ان دونوں فریقوں کی، کالاعمیٰ اندھے کی طرح ہے، والاصم اور بہرے کی طرح، والبصیر اور دیکھنے والا، والسمیع اور سننے والا۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کی مثال جو ہے اندھے اور بہرے، دیکھنے اور سننے والے کے ساتھ دی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں حل یستویان کیا وہ برابر ہے مثلاً مثال میں، یعنی جس طرح ایک اندھا اور بہرا برابر نہیں، ایک اندھا اور دیکھنے والا برابر نہیں، بہرا اور سننے والا برابر نہیں، اسی طرح ایمان والے اور کافر کبھی بھی برابر نہیں ہو سکتے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں افلا پس کیوں نہیں تذکرون تم نصیحت حاصل کرتے، یعنی ایمان والے جو ہیں وہ دنیا میں حق کو دیکھتے ہیں، حق کو سمجھتے ہیں، پھر اسی کے مطابق اپنی زندگی گزارتے ہیں، لیکن اس کے برعکس جو کافر ہیں وہ نہ حق کو دیکھتے ہیں اور نہ ہی سنتے ہیں اور نہ ہی سمجھتے ہیں، یعنی وہ اپنا ہی نقصان کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ کبھی بھی مثال میں برابر نہیں ہو سکتے۔ جس طرح کہ ایک اور مقام پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اندھا اور دیکھنے والا کبھی بھی برابر نہیں ہو سکتے، اسی طرح فرمایا اندھیرا اور روشنی برابر نہیں، سایہ اور دھوپ برابر نہیں، اسی طرح زندے اور مردے بھی مثال میں برابر نہیں۔ تو اسی طرح کافر اور منافق مسلمانوں کے برابر نہیں ہو سکتے، یعنی مسلمان جو ہوں گے ان کو اللہ کے ہاں بہت سارے اجر ملیں گے، اللہ کے ہاں جنتیں ملیں گی، یعنی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے ہاں مسلمانوں کے لیے بہت سارے انعام ہیں، یعنی وہ لوگ جو ایمان بھی لائے اور ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالحہ بھی کیے۔ اب اس سے آگے حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ شروع ہے جو انشاءاللہ ہم کل ہی شروع کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم نے جو بھی پڑھا اللہ تعالیٰ ہمیں اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔